अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम स्पेशल टॉक में आया फयाज कुरैशी। नाज़रीन, सिंध में कणक के बहरान के हवाले से एक भेरो ॿीहर न सिर्फ़ बहरान कर खयो है बल्कि अटे की शॉर्टेज के हवाले से भी गाल बोल चुरपुर जेका वह नज़र अची रही है। गुज़िरियल ॾींहुं भी पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन पारा प्रेस कॉन्फ्रेंस कई वई ऐं इहो पंहिंजो तासर ॾेखारियो त हिन वक़्तु जेका कणक जी जेका विरासत थी पई, जेका सिंध हुकूमत पारा खेनि यकीन ॾियारियो हुयो त फ्लोर मिल्स पारा जेका हड़ताल जो जेको फ़ैसिलो कयो उहो वापसि वरितो वञे ऐं कणक जो जेको बहरान आहे उन में कंहिं क़िस्म जो अहिड़ो को किरदारु अदा न कयो वञे। सिंध हुकूमत पारा जिते कणक जी सूबे में ख़रीदारी जो सिलसिलो जारी है उते पाबंदी भी लगाई वही है। कराची के जेका कणक की रसद थिए थी उनके रोकियो वियो है तो उन ते फ्लोर मिल पारा न सिर्फ एहतजाज किया वियो बल्कि सिंध हुकूमत पारा यो यकीन ॾियारियो वियो त जेको पास्को पारा जेका कणक जो जेको स्टॉक है उन्हनि मां खेनि कणक जेका कराची जी जेका ज़रूरत है उन मूजिब जेका ॾिनी वेंदी। कराची में लगभग जिते 92 जेके फ्लोर मिल्स कम करे रहियूं आहिनि उन्हनि खे कणक जी जेका कोटा है वह न सिर्फ मुयसर कई वेंदी है बल्कि इन हवाले से जेको तयन थींदो आहे सिंध हुकूमत ऐं खुराक खाते के विच में तो वे जेका ज़रूरत होंगी है उनकी पूराई ऐं ख़ास तौर से जेका घुर्बल कणक होंगी है वह न सिर्फ मुहैया कई वेंदी है बल्कि इन वक्त जैसे ताज़ी जेका कणक जो जेको फसल लहण शुरू थी चुको है बल्कि सिंध में लगभग जेको कणक जो फसल है वो लही चुको है। इन वक्त जेका कणक की सफ़ाई जो अमल भी वो भी जारी है। तो अड़ी रीत जिते कणक जेका ताज़ो फसल लथो है बावजूद इन जे गुज़िरियल साल जेको बोड वारी सूरत हाल हुई सिंध में ऐं ज़मीनूं जेके आहिनि उहे ख़राब थी वियूं। सिंध हुकूमत दावा कई त न सिर्फ वो हारिन के बिज ॾींदी बल्कि उन हवाले से बिज की जेका रक़म है बाण की जेका रक़म है वह मुहैया कई वेंदी ऐं पिणु फराम कई हुई। अरबें रुपयनि जी सब्सिडी के मद में इहा रक़म जिते जारी कई हुई उते कणक की पोखाई थी ऐं सिंध हुकूमत जिते इहा दावा कई हुई त कणक जो जेको बहरान जो ख़दशो है उन सूरत हाल में सिंध हुकूमत पंहिंजी कोशिशूं वठी कणक जो जेको फसल है उन जी पोखाई कंदी ऐं सिंध खे इन बहरान खां बचाईंदी। बल्कि सिंध जिते बम्पर क्रॉप्स ॾींदी है हमेशा बोड वारी सूरत हाल खां पोइ ज़मीनूं ख़राब थियण सां फसल बि ख़राब थिया ऐं कणक खां अलावा जेके इन कणक खां अॻु में जेके फसल सारियालो फसल हुयो उहे पिणु तबाह थिया हुआ। त हिन वक़्तु जेको सूबे में कणक जे बहरान जे हवाले सां ॻाल्हियूं ॿोलियूं थियनि पियूं, प्रेस कॉन्फ्रेंसूं बि थियनि पियूं। अॼु पिणु पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन पारां कराची प्रेस क्लब में प्रेस कॉन्फ्रेंस कई वई है ऐं इहो अंदियो ॾिनो है त कराची जी 92 जेके फ्लोर मिल्स आहिनि पहिरीं 40 फ्लोर मिल्स बंदि थियूं ऐं हाणे लगभग 60 जेके फ्लोर मिल्स आहिनि उहे बंदि थी चुकियूं आहिनि ऐं बाक़ी जेके 32 फ्लोर मिल्स आहिनि उहे रनिंग करे रहियूं आहिनि। अगरि जेकॾहिं इहा मज़कूरा जेका सूरत हाल आहे हुकूमती दावा मूजिब जेकॾहिं बरक़रार रही त कणक जो जेको बहरान है अटे जो जेको बहरान है ॿीहर कराची में कर खणंदो ऐं जहिड़ी रीत सिंध हुकूमत सब्सिडी ॾेई जेका कणक फराम कई उन ते कराची जे शहरीन सूबे सिंध जे शहरीन तहफ़ुज़ ॾेखारिया हुआ, तहफ़ुज़ात ॾेखारींदे ख़दशा ॾेखारिया हुआ त जेका कणक है वो माण्हुनि जे इस्तेमाल लाइक़ु न आहे। उहा जानवरनि जी या यूक्रेन मां जेका दरामद कयल जेका कणक हुई उहा उन्हनि खे मुहैया कई पई वई। सस्ती ऐं सब्सिडी जे नाले ते जेका कणक निवी उन ते शिकायतूं बि आयूं। काफ़ी जॻहनि ते इहे इतलाब हुया त कणक खेनि न पई मिले ऐं माण्हू परेशानी जो शिकार हुआ ऐं कणक जी जेका वसूली है कणक के हसूल के ख़ातिर जेके माण्हू मरण के हवाले से अड़ा वाक़िया रिपोर्ट थिया तोड़े सिंध जा इलाइक़ा हुजन या अड़े तरीक़े से मुल्क जा ॿिया इलाइक़ा हुजन उते बेड़े क़िस्म की सूरत हाल पैदा थी। रमज़ान में सब्सिडी ॾिनी वई पर मजमूई सूरत हाल के हवाले से सिंध हुकूमत जा अहम जेके वज़ीर आहिनि सूबाई वज़ीर खुराक मुकेश कुमार चावला, इतलात वारे वज़ीर शहजील नाम मेमन सां गॾु सिंध असेंबली जे जेका मीडिया कार्नर ते प्रेस कॉन्फ्रेंस कई है ऐं उन्हनि न सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस कई है मीडिया से ॻाल्हि ॿोल कंदे ये इल्ज़ाम लगाया आहिनि त पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन वारा खेनि ब्लैकमेल करे रहिया आहिनि। पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन जी जिते हिन हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई उते असां पंहिंजे स्टूडियो में दावत ॾिनी है। असां सां गॾु हिते मौजूद आहिनि आमिर अब्दुल्ला चेयरमैन आहिनि पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन जा ऐं इन सां गॾोगॾु हनीफ थारा साहब आहिनि उहे वाइस चेयरमैन आहिनि पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन जा। उन्होंने असांखे ज्वाइन किया, आपको वेलकम कहते हैं। सबसे पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो क्लिप था वो हम आपको दिखाएंगे जो सूबाई वज़रा ने आज असेंबली में प्रेस कॉन्फ्रेंस की क्लिप दिखाएगा। गंदम अगर इंटीरियर से लाते हैं तो उसकी कीमत पड़ती है 12,000 रुपये, जबकि सिंध गवर्नमेंट उनको कराची में हाजिर में 10,500 रुपये गंदम दे रही है। 10,500 रुपये में क्यों दे रही है? जैसे शर्जील साहब ने फरमाया, हमारी लीडरशिप का जो फैसला था कि 10,000 रुपये 2.5 मन का रेट होगा, 4,000 रुपये के हिसाब से 100 kg बैग का बनता है 10,000 और उसमें हमने फिर बारदाने का रेट लगाया 100 रुपये, 300 रुपये ट्रांसपोर्टेशन और 100 रुपये लेबर चार्जेस लगाकर 10,500 रुपये में वो हमें कॉस्ट कर रही है इस वक्त। मगर जो गंदम हम इनको दे रहे हैं इसकी पास्को वाली, वो जब लैंडेड कॉस्ट आई थी वो थी 14,000 रुपये की, तो उस पर भी इतना बड़ा कंसेशन दे रही है सिंध गवर्नमेंट। अगर वो 10,500 रुपये में आप 1,000 रुपये इनका ग्राइंडिंग का लगाए
1500 रुपए लगा ले तो वो बनता है जाकर 120 रुपए पर केजी विद ग्राइंडिंग, जो मार्केट में आटा होना चाहिए 125 से 130 रुपए का, मगर ये कह रहे हैं कि 200 रुपए का आटा। जब गवर्नमेंट आपको डेली बेसिस पर 140 से 200 गाड़ियां आपकी लोड हो रही है मारीपुर से, आप सब साथियों को मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप जाएं, कवरेज करें। अभी भी उनकी गाड़ियां लोड हो रही हैं, मेरे पास वीडियोज हैं जो ईद के 5 दिन जो छुट्टियों के थे उसके अलावा जब से हमारा पैक्ट हुआ है तब से उनको डेली 100-150 गाड़ियों के बीच में डेली डिलीवरी हो रही है। तो ये कहना कि गंदम की शॉर्टेज है, आटे का बोरा नहीं, सिंध गवर्नमेंट के पास गंदम है, टास्को की गंदम पड़ी हुई है, वो लाख बोरी जो उनकी बाकी है वो काइंडली वो उठाएं, अगली 5 लाख बोरी की पेमेंट करें, वो हाजिर है। ये कहना कि आप बॉर्डर्स खोल दें, आप हर एक चीज करें, नहीं जी, सिंध गवर्नमेंट ने अपनी प्रिक्योरमेंट करनी है। बॉर्डर्स में खोलता हूं तो इसे स्मगलिंग का काफी खदशा है कि वो कहीं बैरून मुल्क दूसरे मुल्क में ना चली जाए वाया रोड, क्योंकि ये हम पिछले सालों में सफर कर चुके हैं, जिसकी वजह से हमें गंदम इंपोर्ट करनी पड़ी। डीएपी उठाई होगी या 2 बैग यूरिया के उठाए होंगे जो पर एकड़ काफी होता है, सीट लगाया होगा। तो सिंध गवर्नमेंट पहले भी अभी भी जो कमिटमेंट कराची फ्लावर मिल एसोसिएशन के साथ की है उस पर हम स्टैंड करते हैं। बाकी ये कहना कि गंदम शॉर्टेज है नहीं। प्रोग्राम में बेहर भलीकार असां सां गॾु मौजूद आहिनि मेहमान, पहिरीं तारीफ़ करायो है आमिर अब्दुल्ला साहब। आमिर साहब, सूबाई वज़रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की बड़े इल्ज़ामात लगाए हैं कि फ्लोर मिल एसोसिएशन जो है वो ब्लैकमेलिंग कर रही है, कोई बुरा नहीं है। देखें, हम कारोबारी लोग हैं, कोई ब्लैक मेलर या कोई ऐसे लोग नहीं हैं। अरसे से अपने बाप दादा के टाइम से कारोबार कर रहे हैं, मिलें चला रहे हैं, आवाम को आटा दे रहे हैं, आवाम जानती है हमें, ऐसी बात नहीं है। गंदम अगर मौजूद है तो ब्लैक मेलिंग किस बात की? अगर गंदम मौजूद है तो ब्लैक मेलिंग किस बात की, इसको देखना पड़ता है। गंदम ही मौजूद नहीं है हमारे पास, हमारी मिलें खाली पड़ी हुई हैं, तो इसका जवाब फिर वज़ीर साहब खुद दे दें। गंदम आएगी तो आटा बनेगा, आवाम में जाएगा, उसके रेट मुनासिब होंगे। गंदम अगर उन्होंने हमारी इंटीरियर सिंध में रोक ली है, ठीक है, प्रोक्योरमेंट के नाम पे, और हमारी फसल भी माशाल्लाह बम्पर हुई है इस दफ़ा, ठीक है। कराची गंदम आने नहीं दी जा रही है कि 4 करोड़ 80 लाख की हमारी क्रॉप है और 4 करोड़ बोरी मैं समझता हूँ कि इंटीरियर सिंध में मुख्तलिफ हाथों में स्टोर हो गई है। हालांकि गंदम पे हक जो है फ्लोर मिल मालिकान का पहले है, उसके बाद गवर्नमेंट अपने ख़रीद के गोदाम में लेके जाएगी, लेकिन फ्लोर मिल मालिकान को इन्होंने गंदम से बिल्कुल दूर रखा है इस दफ़ा। हमारी मिलें बिल्कुल एम्प्टी पड़ी हुई हैं, हमारी गंदम पिसाई के लिए हमारे पास गंदम नहीं है, ठीक है। 2 से 3 घंटे हमारी मिलें चल रही हैं और बंद हो रही हैं, और गवर्नमेंट हमें झांसे दे रही है उल्टे सीधे, पासको की गंदम ले लो, कभी कुछ कर लो, तो ये एक हल नहीं है। ब्लैक मेल गवर्नमेंट कर रही है हमें, और जगह जगह चेक पोस्ट लगाई हुई उन्होंने इंटीरियर सिंध में कि कराची गंदम ना आए, और जो गंदम आ रही है 2 से 3 लाख रुपए भत्ता दे के आ रही है। तो ये मैं उनके इल्ज़ामों को ये जवाब दे रहा हूँ। अच्छा, हनीफ सारा साहब, हुकूमत सिंध जहाँ ये इल्ज़ाम लगा रही है आप पर फ्लोर मिल एसोसिएशन पर कि वो ब्लैकमेल कर रहे हैं, वहाँ ये भी सूबाई वज़ीर मुकेश कुमार चावला जो वज़ीर खुराक हैं, उनका ये कहना है कि 6000 जो है बैग्स जो वो यौमिया फ्राहम की जा रही है। तो इस वक्त कराची में कितनी फ्लोर मिल्स हैं, जैसे मैंने तस्करा कि 92 हैं, और कितनी बंद हो गई हैं? तो ये जो बैग्स जो मिल रहे हैं, जो 6000 बैग देने के हवाले से बात की गई है, 6 अरब रुपये की बताई जा रही है, दे दी गई है। 4 लाख जो है वो बैग दिए जा चुके हैं, और 4 अरब रुपए की जो है वो गंदम तकसीम कर दी उन्होंने। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इनवाइट किया आज, सबसे पहले तो उसके लिए। दूसरा, मेरा ख़ुद का ही अपना एक सवाल था जो मैं सुन रहा हूँ आज मीडिया में काफ़ी, कि हम मिल वाले जो है वो गवर्नमेंट को ब्लैकमेल कर रहे हैं। ब्लैकमेलिंग क्या मतलब, ब्लैकमेल कर क्या रहे हैं ये भी तो पता चले। मतलब हमारा मुतालबा क्या है, ब्लैकमेलिंग किस चीज़ की ब्लैकमेलिंग कर रहे हैं? हमारा मुतालबा जो है सिर्फ एक ही है कि गंदम की जो है वो जो इन्होंने जिलाबंदी की हुई है, चौकियाँ लगाई हुई है, गंदम रिलीज़ करें। कराची में गंदम आएगी, सस्ते रेट से आएगी, आवाम को सस्ता आटा मिलेगा। हमारी लड़ाई जो है इस दफ़ा इसमें मफाद हमारा नहीं है, इसमें मफाद अब है आवाम का, हम आवाम के लिए लड़ रहे हैं। दूसरी बात, जैसे अभी आपने फरमाया कि 6000 टन गंदम जो है वो 6000 बैग जो दे रहे हैं, इन्होंने हमें 6000 बैग पर मिल इन्होंने हमें चलान इशू किए थे आज से कोई 15-20 दिन पहले, 13 अप्रैल की बात है ये। उस वक्त भी हम हड़ताल पर ही थे, इन्होंने हमें बुलाया था और हमारी मीटिंग इनसे हुई थी। उन्होंने कहा था कि वो आपको
50 लाख बोरी पास्को से गंदम लेके देते हैं और अभी इनिशियल स्टेज पे हम आपको 20 लाख बोरी देते हैं। आप ये 20 लाख बोरी से गुजारा करें और इंटीरियर से आप हमें सिंध से आप हमें ख़रीदारी कर दें। हमने कहा बहुत अच्छी बात है, क्योंकि वो गंदम भी जो ले रहे हैं वो हमारे लिए ले रहे हैं, वो खुद अपने घर पे तो लेके जाएंगे नहीं, वो भी हमारे लिए आवाम के लिए ले रहे हैं। तो हमने कहा ये बड़ी अच्छी बात है कि अगर वो अपनी प्रोक्योरमेंट पूरी कर लेते हैं और अगर हमें 20 लाख बोरी अगर कराची से दे देते हैं पास्को के ज़रिए से, हमने उसके ऊपर हमने कहा ठीक है, हमें कोई एतराज़ नहीं है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुआ क्या कि उन्होंने हमें वेरी स्टार्टिंग 6-6 हज़ार बोरी के चलान इशू किए और कहा कि आपको विद इन अ मंथ हम आपको ये 20 लाख बोरी रिलीज़ कर देंगे। वो जो 6-6 हज़ार बोरी के जो पैसे हमने जो जमा कराए हैं ना, 5 अरब रुपये तकरीबन बनते थे, वो अभी तक पैसे हमारे पूरे नहीं हुए। 5 अरब रुपए की हमने गंदम की मद में पैसे इनको जमा कराए गवर्नमेंट। अच्छा, 5 अरब रुपए आपने हमने जमा कराए। आप अच्छा। जो एक सवाल में आपका ये भी कि अगर महकमा फूड ये कहते हैं कि उन्होंने 4 अरब की गंदम हमें दे दी है, तो उन्होंने अपने पास से नहीं दिए, हमने 5 अरब रुपये उनको जमा कराए, जिसके एवज उन्होंने हमको 4 अरब रुपये की गंदम वापस की। 1 अरब की तकरीबन लाख बोरी गंदम अभी भी हमारी इनके पास रहती है, जो इंशाल्लाह 1-2 दिन में वो भी रिलीज़ हो जाएगी। अब दूसरा सवाल आपका ये था कि मज़ीद ये कह रहे हैं कि आप और चालान ले लें और गंदम उठा लें। तो सर पहले जो हमारी जो आज 20 दिन हो गए हैं, हमारे 6,000 बोरी के पैसे फंसे हुए, जो अभी तक पूरी गंदम हमारे पास नहीं आई है, तो दूसरे मज़ीद चालान हम कैसे भर दें? जाहिर सी बात है, एक चीज़ जब हमें अभी प्रॉपर आ ही नहीं रही है तो मज़ीद अपने पैसे कैसे फंसाएंगे? और वो 20 लाख बोरी जो थी, जो इन्होंने अभी तक हमें 12 लाख बोरी देनी थी, आज के दिन तक 2 मई तक, जो कि अभी तक इन्होंने हमें मुश्किल से 4 लाख बोरी दी है। वो 5 लाख बोरी भी पूरी नहीं हुई है। जो 6,000 बोरी पर मिल जो आप कह रहे हैं ना, वो 6,000 भी, अब 5,000 बोरी अभी तक मिल वालों को पहुंची होगी। 1,000 बोरी अभी भी होगी। 1,000 बोरी का मतलब 92,000 अभी भी जो है वो बैलेंस होगी, इससे ज़्यादा ही होगी, कम नहीं होगी। तो हमने पैसे जो जमा कराए हुए उसके एवज ही हमें गंदम मिल रही है, कोई ऐसा नहीं है गवर्नमेंट अपनी तरफ से हमें दे रही है। अच्छा आमिर साहब, जिस तरह वज़ीर खुराक ने जिस तरह तस्करा किया, उनका ये कहना है कि वो जो 4-4 हज़ार जो बैग है वो यौमिया बुनियाद पे दे रहे हैं। इस वक्त भी जो गाड़ियां हैं वो लोड हो रही हैं, तो फिर ये तातुल और ये तनाज़ा किस बात पे क्यों खड़ा हो रहा है? देखिए, बात ये मैं अर्ज़ करूँ आपसे कि जो 6,000 बैग के चालान दिए थे ना, 6,000 बैग हमारी 4 दिन की ग्राइंडिंग कैपेसिटी के बराबर है। वो दिए थे उन्होंने 13 तारीख को, ईद से पहले, और वो ये बात थी कि 4 दिन में हम उसकी ग्राइंडिंग करके 4 से 5 दिन में ईद से पहले अवाम को आटा दे देंगे। लेकिन उस 6,000 रुपये को इन्होंने इतना प्रोलॉन्ग किया कि आज मेरा ख्याल 16-17 दिन हो गए हैं, वही 6,000 बैग उन्होंने नहीं दिए। उसके बाद मज़ीद 6,000 का वादा किया था कि 3 से 4 स्टेप में हमें 22,000 बोरी इन्होंने देनी थी। लेकिन पहली 6,000 बोरी के बाद ही सारा मामला हमें समझ में आ गया कि इन्होंने हमें हड़ताल ख़त्म कराने के लिए एक लॉलीपॉप दे दिया हमें, और ये खुद पीछे हट गए। उसके बाद किसी ने कोई बात नहीं सुनी। ये गंदमी जो निकाली है गोदामों से, हमारे एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबरान हैं, उन्होंने पीछे पड़ के गोडाउन वालों से बात करके गंदम निकाली है कि भाई कराची में बहरान है, फूड वाला कोई इसमें आगे नहीं है, उसने साथ नहीं दिया। आज भी हमारे अपने ही बंदे लगे हुए कोशिश कर रहे हैं कि गंदम निकल आए वहाँ से। इनका कोई नहीं था कि गंदम हमें दे दें, किरदार नहीं था। तो यहाँ से इन्होंने हमें लॉलीपॉप दे के हमें सुला दिया कि भाई हड़ताल ख़त्म हो जाए 13 तारीख वाली। अच्छा, हुकूमत ये भी दावा करी है कि वो सब्सिडी भी दे रही है। सब्सिडी दे रही होगी, उससे मुझे मतलब सब्सिडी क्यों दे रही है इस मौके पे जब सीज़न भरा पड़ा है? 9,800 और 10,000 और 10,500 की गंदम अपनी अवेलेबल है, तो क्यों सब्सिडी दे रही है? आपने ये नहीं पूछा उससे? अपना भरा सीज़न है, वज़ीर आज़म साहब कह रहे हैं कि बम्पर क्रॉप है, तो क्या तुक बनता है सब्सिडी देने का, अपना पैसा ज़ाया करने का? हमें सिंध से गंदम लाने दे, जो वहाँ पे पड़ी हुई है, वो क्यों नहीं लाने दे रही है? हर साल हम गंदम लाते हैं। इवन पंजाब की मिलों के लिए भी 72 घंटे का स्टॉक अलाउ है, और उसके अलावा उसको जो ग्राइंडिंग की कैपेसिटी है, जितना उसमें माल मार्केट में आटा देना, तो उसका गंदम उसको दिया जाता है। लेकिन यहाँ तो नया कानून बना दिया इन्होंने कि आप गंदम लेंगे ही नहीं तब तक जब तक हुकूमत अपना टारगेट पूरा ना करेगी। पिछले साल भी ये हुआ था कि इस टारगेट को लेके ये नवंबर दिसंबर तक प्रोलॉन्ग कर दिया था इन्होंने। 1.4 मिलियन का टारगेट था लास्ट टाइम, और नवंबर तक ले गए थे उसको खींचते हुए अपनी भत्ताखोरी के लिए, और वो टारगेट पूरा नहीं कर सके थे। आज भी वही टारगेट है 1.4 मिलियन टन का,
اس کو پورا کرنے کا ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے. اگر ٹارگیٹ پورا ہو گیا تو ان کو چوکیاں ہٹانی پڑیں گی. چوکیوں پہ ان کی اکانومی چل رہی ہے, وہ چوکیاں کیسے ہٹائیں گے؟ کبھی نہیں ہٹائیں گے. لیکن اب ہم نے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی ہیں کہ بھائی یہ بطاخوری نہیں چلے گی, ہم مہنگی گندم نہیں خریدیں گے آپ کے چوکیوں کے نام پہ. آپ چوکیاں ہٹائیں, اپنی گندم خریدیں نہ خریدیں, ہمیں فری موومنٹ دیں, تاکہ جو ریزنیبل ریٹ ہے مارکیٹ کا اس پہ ہم گندم لیں گے اور آٹا عوام کو دیں گے. ہم اپنی انویسٹمنٹ کسی صورت نہیں بڑھائیں گے اس دور. اچھا, آپ نے جیسے ذکر کیا کہ 10,500 روپے ریٹ ہے, تو حکومت تو یہ کہتی ہے کہ انہوں نے 4,000 جو ہے وہ جو سبسیڈائز جو ریٹ ہے وہ کسانوں کی بھلائی کے لیے وہ مقرر کیا ہے, مہنگی گندم جو ہے وہ خریدیں گے. چلیں وہ کر دیا, اچھی بات ہے, اس کے بھی ہم خلاف تھے. کسانوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے بڑے طریقے ہوتے ہیں. کسانوں کی ایکڑیج کا ان کو پتہ ہے کہ کون سے کسان کے پاس کتنی زمینیں ہیں. کمپیوٹرائز دور ہے, اگر ان کو سبسیڈائز کرنا ہوتا تو اپنے پاس سے ان کو ڈائریکٹ چیک دے دیتے. لیکن عوام پہ جو ڈائریکٹ بوجھ ڈالا ہے انہوں نے, 5500 روپے کی گندم تھی پچھلے سال, اس کو اٹھا کے 10,000 کر دیا. اس کا بوجھ تو عوام پہ آ گیا نا. پیچھے گروور کتنے ہیں, ان کی آبادی کتنے لاکھ کی آبادی ہوگی گروور کی؟ 25 لاکھ 30 لاکھ 40 لاکھ لوگوں کے لیے 3.5 کروڑ کی عوام کو انہوں نے اس کا ٹیکہ لگا دیا. اس عوام کو کچھ اور طریقے سے فیسیلیٹ کر دیتے یہ, اور بجلی سستی کر دیتے, ان کا کچھ اور کر دیتے, لیکن ڈائریکٹ بوجھ عوام پہ ڈال دیا انہوں نے. یہ غلط کیا ہمارے حساب سے انہوں نے بہت. اچھا حنیف طارہ صاحب, ہم کوشش کریں اپنے پروگرام میں وزیر خوراک جو ہیں مکیش کمار چاولہ, ان کو بھی لائن پہ لیں, اور اس حوالے سے کال بھی ہمارے پاس پروف موجود ہے, ہم کال کر رہے ہیں. اگر ان کے ساتھ رابطہ ہو گیا تو ان کو بھی ان میں شامل کریں گے. مگر حکومت کا جو بنیادی طور پر الزام ہے وہ یہ لگاتے ہیں کہ اگر ہم بارڈر کھول دیتے ہیں تو گندم کراچی نہیں آتی, کہیں اور چلی جاتی ہے. کہاں جاتی ہے؟ کہاں جائے گی؟ سمندر میں جائے گی. کراچی سے آگے تو سمندر ہے, اور تو کوئی جگہ ہے نہیں. کراچی سے کون سا بارڈر مل رہا ہے؟ کہاں سے اسمگل ہوگی؟ اسمگل ہوتی نہیں ہے, بلوچستان جاتی ہے تو اس کے لیے بارڈر جیسے استا محمد ہے یا کشمور سائڈ سے, وہاں سے جاتی ہے. پنجاب تو خود اتنی بمپر کراپ لے کے بیٹھا ہوا ہے, پنجاب تو جانے سے رہی, کے پی کے بھی جانے سے رہی. ایک بلوچستان ہے, تو بلوچستان بھی پاکستان کا حصہ ہی ہے نا. مگر وہاں بلوچستان کی آبادی کتنی ہے, کتنی گندم جو ہے وہ جتنی ضرورت ہے اتنی ہی جاتی ہے نا, اس سے زیادہ تو نہیں جاتی ہے. مطلب اسمگل کیا, اسمگلنگ گندم کی کیا ہونی ہے؟ نہیں, کہتے ہیں افغانستان جاتی ہے, پھر وہاں سے کہیں اور جاتی ہے. سر میں آپ کی اس بات کا جواب دے دوں, بڑا اچھا آپ نے سوال کیا. ابھی دنیا بھر میں سب سے زیادہ مہنگی گندم ہے پاکستان میں, پوری دنیا میں. ابھی اگر افغانستان کو پاگل نہیں کہ 10,500 یا 11,000 یا 12,000 روپے کی گندم وہاں پہ لے کے جائے گا, اس کو 8,000 - 8,500 روپے کی رشین گندم ہی مل رہی ہے. برابر میں اس کو روس لگا ہوا ہے, تو وہاں سے 8,000 - 8,500 کی گندم لے لے گا. ابھی بھی اگر سندھ گورنمنٹ اگر چاہے نا تو وہ رشیا سے گندم امپورٹ کر لے, جو اس کو 9,000 کے اندر ہی پڑے گی. یہ جو اتنی جو مغز ماری ہو رہی ہے, ان کو گندم بھی نہیں مل رہی, ان کو ضرورت کیا, ان کو 9,000 کے اندر پڑے گی گندم, یہ رشیا سے امپورٹ کر کے اپنے گوڈاؤن بھر لیں. ان کو کیا مسئلہ ہے؟ ہمیں چھوڑیں, یہاں سندھ کی گندم ہم لے لیتے ہیں, یہ امپورٹ کر لیں گندم. ابھی تو بہت اچھا ٹائم ہے. اچھا, کہتے ہیں سندھ کی گندم, پاکستان کی گندم سب ملا کے اگر دیکھا جائے تو یہاں اچھی کراپ ہوتی ہے. یہ فصل ہمارا جو ہوتا ہے وہ دنیا میں سب سے اچھی گندم میں شامل ہوتا ہے. تو روس یا یوکرین وہاں سے جو اس طرف سے جو گندم آتی ہے وہ اس قابل نہیں ہوتی کہ انسانوں کو کھلایا جائے. نہیں, ایسا بھی نہیں ہے, ایسا بھی نہیں ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ انسانوں کے کھانے کے قابل نہیں ہوتی, وہ بھی کھاتے ہیں اور ہم بھی کھاتے ہیں, اور سے کھا ہی رہے ہیں, مکس کر کے کھاتے ہیں. اس کا اثر ہوتا ہے کہ اس کا پروٹین لیول, گلوٹین لیول جو ہوتا ہے وہ تھوڑا لو ہوتا ہے. ہماری پاکستانی گندم جو ہے اس کا پروٹین گلوٹین لیول ہائی ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ ہم جو ہے 1 ایکڑ کے اوپر ہم جو گندم لیتے ہیں نا وہ 45 سے 50 من گندم لیتے ہیں. آج ہمارے پڑوس میں بھارت بیٹھا ہوا ہے نا, وہ 1 ایکڑ کے اوپر 100 من لے رہا ہے. اگر ہم بھی یہ ٹیکنالوجی لے کے آ جائیں تو ہم بھی 1 ایکڑ کے اوپر 100 من گندم لے سکتے ہیں. گندم جو ابھی اس سال ہماری ہوئی ہے 27.5 ملین, یہ 55 ملین پہ جا سکتی ہے. ہم بجائے امپورٹ کے ایکسپورٹر بھی بن سکتے ہیں. تھوڑی پالیسی کا فقدان ہے. پالیسی اگر صحیح طریقے سے بن جائے نا تو مسئلہ کوئی بھی نہیں ہے, صرف پالیسی کا فقدان. ابھی 2 دن پہلے پرائم منسٹر صاحب نے بھی فرمایا کہ ہم بمپر کراپ ہے ہمارے پاس. تو پنجاب کے حوالے سے بھی یہ بات آئی ہے کہ وہاں سر جب بمپر کراپ ہے پورے پاکستان میں, سندھ میں بھی بمپر کراپ ہے, ایسی بات نہیں ہے. کراپ بمپر ہے تو پھر بندش کیوں؟ اگر کراپ بمپر تو پھر بندش کیوں ہے؟ اچھا, سندھ حکومت کی دعویٰ بھی ہے 36 لاکھ جو ہے انہوں نے سندھ نے جو ہے وہ پیداوار دی ہے, اور اس وقت 7.5 لاکھ جو ہے انہوں نے خریداری کی ہے. ابھی بھی 7.5 ان کی ضرورت ہے. 36 لاکھ سے بڑھ کے سر ان کا یہ دعویٰ 45 سے 46 لاکھ ٹن کی پیداوار ہے سندھ کی. سر پنجاب نے 1 اپریل سے پروکیورمنٹ شروع کی ہے.
اور وہ ابھی تک تقریباً 25 لاکھ ٹن گندم خرید چکا ہوگا، جہاں تک میرا اندازہ 25 لاکھ ٹن کراس ہی کر گئے ہوں گے۔ سندھ 14 لاکھ ٹن پہ یہ ابھی تک 7 لاکھ ٹن نہیں کر سکے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ 1 مہینہ پہلے پروکیورمنٹ شروع کیا مارچ 1 سے، آج دیکھیں مارچ بھی گیا، اپریل بھی گیا، 2 مہینے میں ابھی تک 7 لاکھ ٹن ہے، جبکہ فوڈ ڈپارٹمنٹ کا اگر ریکارڈ چیک کریں گے نا، فوڈ ڈپارٹمنٹ کی ڈیلی کی 1 لاکھ ٹن گندم لے سکتی ہے، اور لی ہے ماضی میں۔ یہ ان کے لیے کوئی اتنا بڑا یہ پینٹ ہے، یہ 14-15 دن میں میکسیمم مہینے کے اندر اپنا ٹارگٹ پورا کر سکتے ہیں۔ اب کیوں نہیں کر سک رہے ہیں، کیا وجہ ہے اس کی، یہ آپ دیکھیں۔ کوئی تحقیق کی ہے عامر صاحب کہ کیوں یہ کیا معاملات ہیں، کیوں ایسے ہو رہا ہے؟ میں وہی تو عرض کر رہا ہوں، پرولونگ کریں گے تو اپنی اکانومی چلائیں گے۔ یہ اکانومی جو چل رہی ہے چیک پوسٹ کے نام پہ، آپ کو سمجھدار ہیں، اگر یہ اپنی ڈکلیئر کر دیں گے کہ ان کی پرچیز پوری ہو گئی تو اکانومی ان کی بند ہو جائے گی۔ وہ تو اب آپ خود سمجھدار ہیں کہ کیا ہو رہا ہے۔ کاشت بھی اچھی ہوئی ہے، بمپر کراپ بھی ہوئے ہیں، سندھ میں بھی بمپر کراپ ہوا ہے، پنجاب میں بھی ہوا ہے۔ بالکل ماشاءاللہ، اللہ کی مہربانی ہوئی ہے بہت، لیکن اس کو مہربانی کو یہ بارش کے قطروں کو یہ عوام پہ پھینکیں گے نہیں، خود ہی سنبھالیں گے۔ ایک وہ تنازع والی صورتحال جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، جھگڑا چل رہا ہے سندھ حکومت کا اور فلور مل ایسوسیشن کا۔ آپ کہتے ہیں وہ ہمیں گندم لینے نہیں دیتے، وہ کہتے ہیں کہ آپ بلیک میل کر رہے ہیں۔ پھر اس صورتحال میں بحران کھڑا نہیں ہو جائے گا؟ بحران تو کھڑا میں سمجھتا ہوں ہو چکا ہے، اسی لیے میں نے محترم زرداری صاحب کو اور محترم بلاول صاحب کو ریکویسٹ کی ہے کہ اب آپ ہی ہیں اس صوبے کے بڑے، کیونکہ باقی تو ہماری کوئی سنوائی کہیں ہو نہیں رہی ہے، تو وہ انٹروین کریں تو مسئلہ آپ دیکھیں کیسے حل ہوتا ہے انشاءاللہ۔ نہیں تو بنیادی طور پر اگر دیکھا جائے تو ذمہ دار وزیر خوراک ہوتے ہیں، وہ آپ کی بات نہیں سن رہے، ملاقات کوئی ایسا کوئی بیچ میں بریک تھرو کریں؟ پازیٹیو بات نہیں ہو رہی ہے، سب باتیں نیگیٹیوٹی کی طرف جا رہی ہیں۔ اچھا، اسٹرائک کی تھی تو کس نے بات کی تھی آپ سے کہ حل کرتے ہیں معاملہ؟ وزیر خوراک تھے، اور میں بھی فون پہ جو ہے وزیر اعلیٰ سندھ بھی موجود تھے جو ان کو انسٹرکشن دے رہے تھے، ہم دونوں بھائی موجود تھے وہاں پہ، اور بھی ہمارے سینئرز تھے، تو اس طرح سے رات بات چلی وہاں 13 تاریخ کو کہ 20 لاکھ بوری آپ لے لیں۔ یعنی 13 اپریل کو، آج 2 مئی ہو گیا، یقیناً کوئی سمجھے کہ 19-20 دن ہو گئے۔ بالکل بالکل، تو 20 دنوں میں معاملہ حل ہونے کے بجائے وہی صورتحال ہے۔ وہی صورتحال ہے۔ تو پھر اب اگر یہ صورتحال رہی جس طرح آپ نے تذکرہ کیا، 92 فلور ملز ہیں کراچی میں اور 60 کے قریب بند ہوں گی، 32 چل رہی ہیں، تو پھر بحران اگر کھڑا ہو گیا تو پھر کیا نظر آ رہا ہے؟ بحران کھڑا ہو گیا، حکومت جانے اس کا کام جانے، ہم تو 24 گھنٹے کام کرنے والے 3 گھنٹے کام نہیں کر سکتے ہیں۔ ہمارے 20 سے 25 ہزار مزدور بے روزگار بیٹھے ہیں اس ٹائم پہ، اور 1.5 مہینے سے سلسلہ چل رہا ہے۔ ہم 3 سے 4 گھنٹے کام نہیں کر سکتے، تو اس سے بہتر ہم کام نہ ہی کریں، تو بہتر ایک ہی دفعہ جو مسئلے کا حل ہے وہ ہو جائے، اس کے بعد پھر نئے طریقے سے ہم کام کریں گے، ورنہ ہم اتنا ایکسپینس لے کے چل رہے ہیں۔ جس طرح 60 ملیں بند ہو گئی ہیں تو مزید بھی فلور مل بند ہو جائیں گی؟ بالکل بند ہو جائیں گی، جیسے کل سے کال ہے ہماری تو پھر سب بند ہو جائیں گے، سب بیٹھے ہیں۔ اچھا، کل سے آپ نے کال بھی دی ہے ہڑتال کی۔ تھارا صاحب کچھ یہ بتائے گا، اگر ہڑتال ہوگی تو پھر یہ صرف کراچی تک محدود رہے گی، پورے سندھ تک جائے گی یا پاکستان تک جائیں گے؟ ابھی فی الحال تو جو ہے سندھ میں جو ملے ہیں ان کو وہاں سے میں سمجھتا ہوں گندم مل رہی ہوگی اپنے اپنے علاقوں سے۔ اگر ان کو بھی گندم میں مسئلہ ہوگا، پریشانی ہوگی، تو ظاہر سی بات ہے وہ بھی ہماری ایسوسیشن کا حصہ ہے، وہ بھی ہم سے ملیں گے، لیکن فی الحال ابھی ہم نے ان کو آن بورڈ نہیں لیا ہے، کیونکہ ابھی تک ان کے ساتھ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ دوسرا ایک مسئلہ ہو رہا ہے جیسے کہ بلیک میلنگ کے حوالے سے یا اسٹاک کے حوالے سے، کہ ہم جیسے اسٹاک کر لیں گے تو سر ہمارا تو کام ہے، ہمارا تو کام گندم سے ہے۔ ہم اگر گندم اسٹاک کرتے ہیں تو اس کو ہم نے اس کو پیس کے اس کا آٹا دینا ہے، اس گندم کو ہم نے ٹریڈ نہیں کرنا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ گندم کا اگر ریٹ بڑھے گا تو ہم نے اس کو بیچ دینا ہے۔ ٹریڈر کا کام ہے کہ اس نے گندم اسٹاک کی ہوئی ہے تو وہ نفع بڑھے گا تو وہ اس کو بیچے گا، ادروائز بیچے گا نہیں۔ ہم کو تو ہر صورت چاہے گندم مہنگی ہو سستی ہو، ہم نے تو اپنی مل کو چلانا ہے، اور اس کے لیے گندم ہمارے لیے لازمی ہے، اس کو جو ہے ہم اسٹاک کر کے رکھیں۔ اسٹاک سے مراد یہ ہوتا ہے کہ 10-15 دن کا مال ہماری مل پہ پڑا ہوا ہے، جتنی ہماری گرائنڈنگ ہے، کیونکہ کبھی بھی چھٹیاں آتی ہیں، ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہوتا ہے، کوئی بھی مسئلے بارش برسات ہو جاتی ہے، تو اس صورت کے لیے ہم اسٹاک کو مینٹین کر کے چلتے ہیں۔ یہ بھی کوئی ضروری نہیں کہ 15 دن ہی، کوئی مل والا ہفتے کا رکھتا ہے، کوئی 10 دن کا، جیسے جس کی گرائنڈنگ ہے اس حساب سے وہ مال اپنا اسٹاک رکھتا ہے، اور وہ اسٹاک بھی جو ہوتا ہے وہ ان کے پاس ریکارڈ میں ہوتا ہے، اس کو ہم باقاعدہ ریکارڈ میں دیتے ہیں ان کو کہ بھی ہمارے پاس اتنا اتنا اسٹاک پڑا ہوا ہے۔ کوئی ایسا چھپا ہوا اسٹاک نہیں ہوتا ہے، ہماری ملیں سامنے کھلی ہوئی ہوتی ہیں، کوئی بھی ہے ہماری مل میں آ کے گندم چیک کر سکتے ہیں کیا کتنی گندم پڑی ہے، ہم بھی دیکھ سکتے ہیں؟ بالکل بالکل، آپ ابھی بھی آ کے دیکھ سکتے ہیں۔ دوسری ایک بات میں اور عرض کروں آپ کو کہ جیسے بند ہونے کی، جیسے ملوں کی بات جیسے چل رہی ہے نا کہ ملیں بند پڑی، بند سے مراد یہ ہے کہ جزوی طور پہ چل رہی ہیں،
کہ ہماری ڈیلی کی جتنی گرائنڈنگ ہے نا، تو ہمیں جو گندم مل رہی ہے وہ ہمارے 3-4 گھنٹے کے لیے ہمیں گندم مل رہی ہے. تو 3-4 گھنٹے ہم مل چلا کے مل ہماری بند ہی ہوتی ہے. ایک حساب سے جو ہے ہماری اسٹرائک تو چل ہی رہی ہے، آج 10-12 دن سے ہماری اسٹرائک ہی چل رہی ہے. لیکن ہم کیا ہے کہ اس کو جو 200-300 بوری ہمارے پاس آتی، 300 بوری کبھی 600 آ گئی تو وہ ہم پیس کے اس کے بعد چپ ہو کے بیٹھ جاتے ہیں. گندم ہمیں مل ہی نہیں رہی ہے کہ ہم اس کا آٹا پرووائڈ کریں. ہم مینوفیکچرر ہیں سر، ہم کو گندم تھوڑی بناتے ہیں. ہمیں گندم ملتی ہے تو ہم آٹا دیتے ہیں. ہمیں گندم اگر گورنمنٹ پرووائڈ کرے گی تو اس کا آٹا ہم دیں گے. اگر کل کو خدا نہ خواستہ کوئی مسئلہ ہوتا ہے یا پینک پھیلتا ہے یا آٹے کا بحران ہوتا ہے تو اس کا ذمہ دار ہم نہیں ہیں، کیونکہ ہمیں گندم ملے گی تو ہم اس کا آٹا پیس کے دیں گے. ہم کو گندم اپنے پاس سے تو کہیں سے لا نہیں سکتے. ابھی تک سابقہ حکومت نے بھی اس کے دور میں، ان کے دور میں چینی کا ایک بڑا معاملہ اٹھا تھا. اب یہاں ان کے دور میں، اس موجودہ اتحادی حکومت کے دور میں، یہ آٹے کا بحران، اور خاص طور پہ وہ بھی سندھ میں پہلے 60 روپے تک کا آٹا تھا، اب اس وقت بھی 160 کا آٹا چل رہا ہے. تو اس کے ذمہ دار کون ہیں؟ دیکھیں اس میں سابقہ حکومت کی بھی کچھ غلطیاں ہیں. ان کے پہلے دور میں 2019 کا جب اینڈ ہو رہا تھا تو ہمارے کیری اوور سٹاک ختم ہونے شروع ہو گئے تھے، اور بالکل ختم ہو گئے تھے. اس وقت روس کا گندم کا ریٹ بہت اچھا تھا اور کم تھا، ہمارا ڈالر بھی اویلیبل تھا. اس وقت سے ہم گورنمنٹ کو کہہ رہے تھے کہ آپ گندم امپورٹ کر کے اپنے سٹاک بلٹ اپ کریں، آگے حالات اچھے نہیں لگ رہے ہیں. کچھ ہماری برساتیں وغیرہ جو ہیں، مانسون کا موسم تھا ڈسٹرب ہو گیا تھا، آپ کو پتہ ہے کہ پری مانسون میں چلے گئے تھے ہم. فصل پری ریننگ میں چلے گئے، فصل ہماری خراب ہو گئی تھی. تو اس وقت بھی ہماری گورنمنٹ نے، جہانگیر ترین صاحب سے ہماری بات ہوتی تھی، ہم نے ان کو کہا تھا لیکن سیاسی طور پہ کہ ہم گندم امپورٹ کرنے جائیں گے تو ہمارے پر الزامات آئیں گے کہ گورنمنٹ نہیں آئی اور امپورٹ شروع کر دی ہے، فصل کہاں ہے. تو اس چکر میں اپنے رہ گئے. حالانکہ اسٹاک بلٹ 2019 سے ہمیں کرنے چاہیے تھے. پچھلی حکومت کی بھی غلطی ہے اس میں. اور باقی چلیں، وہ غلطیاں سب ہو گئیں. اس کے بعد ہم نے اچھی خاصی امپورٹ کی ہے. میں کہتا ہوں کہ 30 سے 40 لاکھ ٹن امپورٹ کر چکے ہیں ہم 2020 سے لے کے اب تک، بلکہ 2021 سے اب تک. لیکن ابھی ہمارا شارٹ فال اس سال ہو سکتا ہے پورا ہو جائے، کہ اب جو کراپ آئی ہے ہماری، یہ شارٹ فال تھوڑا پرانا چل رہا ہے ہمارا، لیکن اس سال امید ہے کہ کور ہو جائے گا. اچھا، ایک طرف شارٹ فال بھی ہے، دوسری طرف حکومت کی کوتاہیاں بھی ہیں، مگر اصل معاملہ پھر بھی یہ ہے کہ عام آدمی، اس کے لیے کھانے کو صرف آٹا ہی ہوتا ہے جو سستا ہونا چاہیے کم از کم. تو پھر یہ 60 سے 160 کا جو سفر ہے، پھر ابھی آپ نے جس طرح اس دن بھی یہی بات بتائی تھی کہ اگر یہ بحران بڑھا تو پھر یہ 200 تک چلا جائے گا. اس بڑھتی مہنگائی کے دور میں، اس ماحول میں جہاں لوگ کھانے کے لیے بھی بہت بدحالی کے وہ صورتحال کا شکار ہو گئے، نہیں سمجھتے سے، اور بھی یہ ہمارے اوپر بھی الزام آتا ہے اور بہت بری بات ہے، بہت غلط بات ہے کہ ہم بلیک کریں، ریٹ ہم بڑھائیں اپنے پاس سے. یہ ہم بھی اس کو اچھا نہیں سمجھتے ہیں، یہ ایک بات غلط ہے. حکومت کو بھی ہم یہ سمجھاتے ہیں اگر سستی گندم اویلیبل ہے، کیوں تم پابندیاں لگا رہے ہو، کیوں اس کو اپنے پاس رکھ رہے ہو؟ اس کو ایشو کر دو عوام میں، اس کو دے دو مارکیٹ میں، سیل کر دو اس کو، تاکہ سستا آٹا مل جائے. عوام سیزن میں بھی مہنگا آٹا کھائے، اور جب آف سیزن ہو پھر بھی مہنگا آٹا کھائے. تو سیزن کا فائدہ کیا؟ سیزن تو ایک بہار ہوتی ہے، ایک رحمت ہوتی ہے اللہ کی، سب پہ آنی چاہیے. لیکن سیزن کے اندر مہنگا آٹا اور اس کو بھی بلا وجہ اپنے مفادات کے لیے مہنگا کرنا، یہ ایک بہت غلط بات ہے، اللہ کا عذاب ہے، اس سے بچنا چاہیے. اچھا، یہ جو تارا صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، یہ جو ریٹ کا بڑھنا ہے، اس کو پھر ریڈیوس کیسے کیا جا سکتا ہے کہ کم از کم کچھ تو لوگوں کو ریلیف ملے؟ ریٹ جب گورنمنٹ نے ریٹ اناؤنس کر دیا ہے 4000 روپے من، 10,000 روپے بوری، تو پھر اس سے کم تو ہو ہی نہیں سکتا نا، تو اس کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے. ریٹ کم ہونے کا ایک طریقہ ہے یہ کہ آپ فری ٹریڈ کر دیں. یہ بہت ہائی لیول کی مطلب فیڈرل گورنمنٹ کے ہاتھ میں ہے کہ وہ فری ٹریڈ کریں. گندم ہم کو جہاں سے سستی ملے ہم وہاں سے گندم لے کے اور پبلک کو ہم آٹا سستا فراہم کریں. ابھی بھی جو ہماری لڑائی جو ہے نا سر، وہ عوام کے لیے ہی لڑائی اور عوام کی لڑائی ہے. آٹا جیسے ابھی آپ نے فرمایا کہ 160 روپے یا 200 روپے چلا جائے، ہماری کسی بھی فلور مل سے آج بھی، چاہے ہماری فلور ملیں بند ہیں، کم چل رہی ہیں، جو بھی ہے، مارکیٹ میں شارٹیج ہے، 128 روپے کا ہمارا ریٹ ہے. 128 روپے سے آٹا کہیں پہ بھی آپ کو زیادہ نہیں ملے گا فلور مل سے. یہ جو آٹے کا ریٹ جو ہم کوٹ کرتے ہیں نا، یہ مارکیٹ کا آپ کو ریٹ کوٹ کر رہے ہیں کہ جو عام آدمی لے کے کھا رہا ہے، جو ابھی 160-70 روپے کا لے کے کھا رہا ہے، وہ ہو سکتا ہے کہ 200 بھی چلا جائے. لیکن جب تک ہماری مل چل رہی ہے، ہم 128 سے زیادہ کا ریٹ نہیں لے رہے ہیں، نہ ہم لیں گے.
जो हुकूमत मौजूदा रेट पर बिल्कुल आपको जो रेट मुहैया हमारा, करेगी। हाँ बिल्कुल जो हमारा रेट है उससे 1 रुपया भी हम अच्छा, ज़्यादा एक नहीं 65 रुपए की सब्सिडाइज जो है वो आटे के वो सिंध हुकूमत ने थैले फरोख्त करना शुरू किए थे, जी, जी। तो वो हुकूमत कहाँ से लाती थी जो कहा जाता था कि खाने के काबिल नहीं है? नहीं नहीं ऐसा नहीं था। वो असल एक्चुअली मसला क्या है कि एक पुराना एक फार्मूला बना हुआ है कि हमारी जो एक्सट्रैक्शन होती है ना, वो कराची में जो है ना आटा वो जो खाया जाता है उसमें कम से कम 20 से 22% ब्रांड जो है वो एक्सट्रैक्ट करते हैं जो नॉर्मली आटा खाया जाता है। एक पुराना फार्मूला बना हुआ है कि आपने जो है 10% चोकर निकालना और बाकी आटा बना के देना। तो वो जब 10% चोकर उसमें से निकला होता है तो चोकर जाहिर सी बात है आटे में ही होता है, तो वो आटा जो होता है वो लाल नज़र आता है, लोग कहते हैं काला आटा है, काला आटा। जबकि अगर देखा जाए तो हिफ्ज़ान सेहत के हिसाब से भी वो आटा खाना फ़ायदेमंद है। क्योंकि हाँ, लाल आटा, जितना लाल आटा होगा उतना आपके लिए फ़ायदेमंद है, जितना आटा सफ़ेद होगा वो आपके लिए नुकसानदेह। लेकिन एक ट्रेंड बना हुआ है। अच्छा, वक्त कम है, अब इस बहरान का हल कैसे निकलेगा? दो लफ्ज़ों में आमिर साहब और हनीफ तारा साहब आप ये बयान कर दीजिए, तो ये मामला हल कैसे होगा? क्योंकि आप भी कह रहे हैं कि हड़ताल पे जाएंगे, हुकूमत भी इल्ज़ाम तराशियाँ लगा रही है, बीच में जो पिसेगा वो अवाम पिसेगा और आपका भी कारोबार मुतासर होगा, हुकूमत भी परेशान होगी। इसका हल ये है कि गंदम फ्री घोटकी से लेके कराची तक कोई पाबंदी नहीं होनी चाहिए। फ्लावर मिल्स के लिए गंदम है, उसका आटा बना के आवाम को देना है हमने। फ्री मूवमेंट होनी चाहिए उसकी, और गंदम अवेलेबल है, मार्केट भरी पड़ी है। अपनी चेक पोस्ट हटाए गवर्नमेंट और गंदम फ्री कर दे, मसला हल हो जाएगा। रेट भी कम हो जाएगा इंशाल्लाह आटे का मजीद, और गंदम भी फ्री कम मिलेगी तो सबको। पाकिस्तान में तो कभी नहीं भी सर, नहीं। बिल्कुल ये कम होगा रेट, हो जाएगा। बिल्कुल कितने कम। तक आ जाएगा अगर ये? मैं कहता हूँ 120 रुपए किलो तक रेट आ जाएगा इसका। और फिर ये दावा होता है कि बहरान फिर शुरू हो जाएगा आगे चल के, जून जुलाई अगस्त देखें, सितंबर आगे के चल के बहरान शुरू नहीं होगा, उसका भी एक हल है, गंदम इंपोर्ट कर ली जाए, उस पर जब स्टेबल हमारी कोटा है तो फिर इंपोर्ट करने की क्या जरूरत है? अगर, कोटा लेकिन पूरी है। एक टाइम के साथ एक चीज़ का रेट बढ़ता है, बैंक इंटरेस्ट भी होते हैं। 22% का बैंक का इंटरेस्ट है आजकल, हर महीने का एक्सपेंस है, ज़ाहिर है उस पर पड़ता है, कुछ ना कुछ फ़र्क आता है, 2, 5, 10 रुपए किलो का फ़र्क आगे यानी 20 जाके से 30 आएगा। तक जाना चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल, वो सब चीज़ें एक्सपेंसेस भी होते हैं ना। एक वीट आप रखेंगे ना, हर महीने का एक्सपेंस है, जैसे उसको लेते जाएंगे हर महीने का एक्सपेंस उसमें ऐड होता जाएगा। वो एक नॉमिनल से खर्चे होते हैं, लेकिन ज़्यादा बुरान वाली पोजीशन है ही नहीं इस साल। ठीक है, बड़ी मेहरबानी। आमिर अब्दुल्ला, चेयरमैन पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन, हनीफ तारा साहब, वाइस चेयरमैन पाकिस्तान फ्लोर मिल एसोसिएशन। नाज़रीन, तव्हां पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन जे अॻुवाणी जूं ॻाल्हियूं ॿोलियूं ॿुधूं। सिंध जो माण्हू कराची खां वठी कश्मीर ताईं अटे जे बहरान सबबि न सिर्फ़ु मुश्किलातुनि जो शिकार बणिजे थो, बल्कि इहा शिकायत थिए थी त सिंध हुकूमत पंहिंजे आवाम खे सस्तो अटो मुहैया नथी करे सघे। दावा वॾी कई वञे थी, 4000 रुपया मण मुक़ररु कयो वियो आहे, काश्तकार खे फ़ाइदो ॾिनो वियो आहे, 5000 रुपया फ़ी एकड़ ते बाण ऐं ॿिज मुहैया कयो वियो आहे। पर फ्लोर मिल्स जो जेको इल्ज़ाम आहे त सिंध हुकूमत पारां चेक पोस्टूं लॻाए अटे जी जेका रोकथाम करे थी, उन सां वधीक बहरान वधे थो। ऐं दावा कई पई थी वञे अगरि जेकॾहिं इहा सूरताल रही जुज़वी तौर ते जिते कारखाना हलनि था या हड़ताल जो सिलसिलो हले थो त वधीक बहरान खड़ो थींदो। ऐं 92 कराची जूं फ्लोर मिल्स आहिनि, उहे बंदि थी वियूं त कराची में अटे जी ॿीहर हाइप क्रिएट थींदी ऐं माण्हू मुश्किलातुनि जो शिकार थींदा ऐं 200 रुपए ताईं अटे जो जेको किलो पहुचंदो त माण्हू हिन मुश्किल ऐं महांगाई वारे दौर में किथे पहुचंदा। सिंध हुकूमत खे वेही हिन मामले खे न सिर्फ़ु हल करणु घुरिजे, बल्कि इल्ज़ाम तराशी वारी रांदि खेॾण जे बजाए मसइले खे हल करण जी तरफ़ तवजह ॾिनी वञे त माण्हुनि जा मसइला ऐं मुश्किलातूं हल थींदियूं ऐं सस्तो अटो मुहैया थी सघे थो। इन प्रोग्राम ताईं इजाज़त ॾींदा, अला भाई।